दोस्तों सर्द तर मिजाज वाले जितने भी लोग हैं ना वो ये किसी भी मौसम में इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन अगर ये गर्म मिजाज वाले लोग इस्तेमाल करना चाहें तो वो इसको सर्दियों में इस्तेमाल करें और सर्दियों में इंशाल्लाह इसका बहुत ज़्यादा अच्छा और बेहतरीन रिज़ल्ट मिलेगा आपको। आपने इसके इस्तेमाल से पहले एक दफ़ा मुगल्लिज़ जो है आपने 20-25 दिन इस्तेमाल कर लेना, उसके बाद आपने ये नुस्खा इस्तेमाल करना है। अब वीडियो को मुकम्मल देखें। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वेलकम करता हूँ आपको अपने चैनल पर। दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं कुश्ता शिंगरफ के बारे में। अगर आपने ये नुस्खा तैयार कर लिया इंशाल्लाह इसके बाद ज़िंदगी भर आपको किसी दूसरे नुस्खे की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ये एक नुस्खा ही काफ़ी है। इसकी चंद खुराकें आपको सारी ज़िंदगी के लिए बाकी सब दवाइयों से आपकी जान छुड़वा देगी। आपने अगर ये नुस्खा तैयार कर लिया तो आपने इसकी एक खुराक सिर्फ एक चावल आप इस्तेमाल कर लें, या किसी को भी जो भी मरीज़ हो कुव्वत का, जिसको कुव्वत की कमज़ोरी है, मर्दाना कमज़ोरी है, जिसके तनाव में कमी है, अगर आप उसको सिर्फ इसकी एक खुराक खिला दें, सिर्फ एक चावल, वो अगले दिन आपको खुद कहेगा भाई आपकी एक खुराक ने ही मेरे जिस्म में करंट दौड़ा दिया। इंशाल्लाह उसको इसका इतना ज़्यादा फ़ायदा होगा कि वो सारी ज़िंदगी आपको दुआएं देगा। आपने ये इस्तेमाल करना है। या अगर आप हुकामा हजरात के लिए ये नुस्खा बेहतरीन चीज़ है, ऐसा नुस्खा है कि ये अगर एक मर्तबा तैयार कर लें तो इंशाल्लाह ये एक ही नुस्खा आपका साल 2 साल चल जाएगा। आप इससे कई मरीज़ों को जो है ना आप इंशाल्लाह उनका इलाज कर सकते हैं इस एक नुस्खे की मदद से। मैं आपको नुस्खा बताने जा रहा हूँ, जैसे आपको बताऊँ आपने वैसे ही इसको तैयार करना है। इसमें किसी किस्म की कमी पेशी नहीं करनी। अगर आपने तैयार कर लिया तो सारी ज़िंदगी आप दुआएं देंगे इंशाल्लाह। आपने करना क्या है, नुस्खा आप नोट कर लें। आपको इसके लिए शिंगरफ चाहिए होगा। शिंगरफ आपको असल चाहिए होगा। हो सके तो शिंगरफ रूमी आप तलाश करें कहीं से भी, किसी भी अच्छे पंसार स्टोर से जाएं, बाज़ार में जाकर उनसे कहें कि अगर उनके पास असल शिंगरफ रूमी पड़ा हुआ है ना तो वो आपने लेके आना है। 4 तोला की डली होनी चाहिए, ठीक है। पूरी 4 तोला की डली आपने लेनी है, इससे ना कम ना ज़्यादा। 1-आध ग्राम का फ़र्क आ जाए तो कोई मसला नहीं है, लेकिन ज़्यादा फ़र्क नहीं आना चाहिए। मतलब कि 4-5 ग्राम का फ़र्क नहीं होना चाहिए, सिर्फ 1-2 ग्राम तक की गुंजाइश है। तो आपने करना क्या है, आपने शिंगरफ ले लेना है, खालिस सही शिंगरफ आपने लेके आना है। और ये आप इसका जो आपने ख्याल रखना है कि सही हो, साफ़ सुथरा अच्छा जो है ना वो आपने लेके आना है। अगर रूमी मिल जाए तो बेहतर है, अगर नहीं मिलता तो चाइना का हो, लेकिन अच्छी और साफ़ सुथरी बेहतरीन डली होनी चाहिए। 4 तोला की डली आपने लेनी है। ये 4 तोला में से आप कम से कम अगर मैं बहुत कम बात करूँ ना, 4 तोला में तकरीबन 40 ग्राम वज़न आता है। और 40 ग्राम के साथ आप तकरीबन 100 मरीज़ का इलाज कर सकते हैं। और जो भी ये आपका नुस्खा इस्तेमाल करेगा, वो एक इस्तेमाल करेगा तो 10 बंदों को मज़ीद बताएगा, तो वो सब लोग आपके पास आएंगे और आपसे कहेंगे कि भाई हमें भी वो दवाई दो जो आपने हमारे उस दोस्त को दी है। तो आपने करना ये है कि 4 तोला की डली आपने ले लेनी है। और आपने इसका तरीका तैयारी मैं आपको बताता हूँ, ये आपने इसी तरतीब के साथ तैयार करना है। इसके आपका ख़र्चा इस पे आएगा, थोड़ा सा ख़र्चा आएगा, लेकिन जो ख़र्चा आएगा, अगर आप हकीम हैं, अगर आपका मतब है, तो आप इंशाल्लाह इससे हज़ारों कमा सकते हैं। अगर आप एक मरीज़ को ये एक ख़ुराक दें ना, एक ख़ुराक, वैसे तो हुकामा कराम जो इस तरह के कुश्ता जात तैयार करते हैं, इस तरह की चीज़ तैयार करते हैं, तो एक ख़ुराक वो 1-1 हज़ार रुपये की दे देते हैं। तो ये 5 से 7 ख़ुराकें ही काफ़ी हैं सारी ज़िंदगी के लिए, दोबारा इसकी ज़रूरत ही नहीं पड़ती, ठीक है। तो जो नॉर्मल कंडीशन का बंदा होता है, जिसको कि हल्की फुल्की कमज़ोरी होती है, थोड़ी बहुत होती है, उसको आप सिर्फ एक खुराक एक चावल खिला दें तो उसकी वो इसी से उसका मसला हल हो जाएगा। ज़्यादा से ज़्यादा 3 खुराकें आप उसको दें तो उसका मसला हल हो जाएगा। अगर किसी को ज़्यादा कमज़ोरी है, मतलब कि कोई ऐसा बंदा है कि वो कहता है भाई मैं बिल्कुल ही जो है ना ख़त्म हो चुका हूँ, कोई पैदाइशी ना हो, अगर पैदाइशी हो तो उसका इलाज जो है ना वो नहीं होता।
لیکن اگر ویسے ہی کسی وجہ سے اغلام بازی، مشت زنی، اس طرح کے معاملات اور یہ جلک، یہ سب ان چیزوں اس طرح کے معاملات کی وجہ سے اگر یہ مسئلہ بنا ہوا ہے نا، تو یہ انشاءاللہ یہ آپ کے لیے سونے کا کشتہ جو ہے نا، سمجھ لیں کہ یہ اسی کا مقابلہ کرے گا، ٹھیک ہے؟ ایسا نسخہ ہے یہ، آپ اس کو تیار کر لیں، بس آپ نے ایک بار کر لیا نا تو ساری زندگی آپ دعائیں دیں گے۔ اچھا، آپ نے کرنا کیا ہے، 4 تولہ کی ڈلی آپ نے شنگرف کی لے لینی ہے۔ اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے، اس شنگرف کو آپ نے جو ہے نا باریک کپڑا لینا ہے، اس کے اندر آپ نے اس کو بند کر دینا ہے، ٹھیک ہے؟ اس کے اوپر آپ نے بند کرنے کے بعد باندھ کرنا، اس کو کوئی اوپر جو ہے نا تھوڑا سا کوئی دھاگا لے کر اس کو لٹکانا ہے۔ ایک مرتبان چاہیے ہوگا آپ کو، یہ مرتبان کی تصویر میں آپ کو دکھا دیتا ہوں۔ یہ مرتبان آپ کو چاہیے ہوگا، یہ آپ نے چھوٹا سائز لینا، بہت زیادہ بڑا نہیں لینا، ٹھیک ہے؟ تو آپ نے اس کا چھوٹا سائز لینا ہے، اور ساتھ میں آپ کو ایک چاہیے ہوگی کڑھائی، لوہے کی کڑھائی آپ کو چاہیے ہوگی۔ اور کڑھائی کی تصویر یہ میں آپ کو دکھا دیتا ہوں، یہ ویڈیو میں نے اسپیشل آپ کے لیے میں نے بنائی ہے، دکان پر جا کر وہاں سے میں نے یہ ویڈیو تھوڑی سی شوٹ کی ہے، یہ آپ ویڈیو دیکھ لیں، اس میں آپ کو یہ کڑھائی نظر آ رہی ہے۔ آپ نے یہ والی کڑھائی لینی ہے، یہ کڑھائی آپ نے لے کر آپ نے اس کے اندر ریت ڈالنی ہے، ریت اس کے اندر آپ نے ڈالنی ہے۔ مرتبان کا جو نیچے والا حصہ ہے اس آپ نے اس میں جو ہے نا نیچے ریت بچھانی ہے، ٹھیک ہے؟ جب آپ ریت نیچے بچھائیں گے تو وہ تقریباً جو ہے نا نیچے تقریباً کم از کم اس کے جو ہے نا 4 انگلی جو ہوتی ہیں نا، 4 انگل، مطلب کہ یہ سمجھ لیں کہ اس کی جو مقدار بنے گی نا 4 انگلوں کے برابر تقریباً 3 سے 4 انچ کی بنتی ہے، ٹھیک ہے؟ 3 سے 4 انچ کی جو ہے نا اس کی مقدار بنے گی۔ 4 انگلیاں جو ہے نا آپ نے ایسے رکھنی ہیں، اس کے اوپر جو ہے نا آپ نے اتنی زیادہ مطلب کہ ریت نیچے ڈالنی ہے، ٹھیک ہے؟ تو آپ نے اس میں ڈال کر اس کے اوپر آپ نے یہ مرتبان رکھنا ہے۔ مرتبان کے جو آس پاس جو سائڈیں ہوں گی وہاں پر بھی آپ نے 4 انگلوں کے برابر ریت ڈالنی ہے، مطلب کہ آپ کی وہ کڑھائی اتنی زیادہ کھلی نہیں ہونی چاہیے۔ آپ کی اگر کڑھائی زیادہ کھلی ہوگی تو پھر وہ جو ہے نا وہ آپ کا لیول جو ہے وہ زیادہ ہو سکتا ہے، تھوڑا بہت فرق آ جائے اس کا کوئی مسئلہ نہیں ہے، لیکن آپ نے کڑھائی اس ترتیب سے جو ہے نا وہ لے کے آنی ہے کہ وہ زیادہ جو ہے نا مطلب کہ چوڑی نہ ہو، گہری ہو، تھوڑی سی گہری ہو، اور جو ہے نا آپ نے اس کے اوپر جو ہے نا نیچے جو ہے 4 انگل کے برابر آپ نے ریت ڈالنی ہے، اس کے اوپر آپ نے مرتبان رکھنا ہے، اور مرتبان کی سائڈیں جو ہوتی ہیں نا وہ اتنی مطلب کہ اتنی کھلی ہونی چاہیے کہ اس کے آس پاس جو دائرہ ہوگا وہاں پر بھی صرف 4 انگلوں کے برابر جو ہے، یعنی کہ تقریباً 3 انچ، ٹھیک ہے؟ 3 انچ کے برابر اس کے آس پاس جو ہے نا ریت آنی چاہیے، ٹھیک ہے؟ تو آپ نے کرنا یہ ہے کہ اس طرح آپ نے وہ مرتبان اس میں رکھنا ہے لوہے کی کڑھائی میں، ٹھیک ہے؟ نیچے ریت آس پاس اس کے 4 انگلوں کے برابر ریت آنی چاہیے۔ یہ اگر آپ کسی حکیم سے تیار کروائیں گے تو وہ آپ کو بتائے گا کہ کیسے کرنا ہے، میں نے آپ کو اس کی جو گائیڈنس دے رہا ہوں آپ نے اسی ترتیب سے عمل کرنا ہے۔ اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے، آپ نے پیاز لینا ہے، اور پیاز آپ کو ہو سکے تو آپ سفید پیاز لیں، اگر سفید ملتا ہے تو ٹھیک، اگر سفید نہیں ملتا جو بھی ملتا ہے آپ اسی سے کام چلا سکتے ہیں۔ اور آپ نے کرنا یہ ہے کہ پیاز لے کر اس کا پانی نکال لینا ہے، آپ نے اچھے طریقے سے اس کو جو ہے آپ نے کوٹنا ہے، کوٹ کر آپ نے اس کا پانی نکالنا ہے، پانی بالکل صاف مقطر پانی آپ نے لینا ہے، بالکل صاف پانی ہو، ٹھیک ہے؟ اس کو آپ نے پون لینا ہے کسی کپڑے کی مدد سے تاکہ اس کے اندر جو ذرات ہوتے ہیں وہ سارے نکل جائیں، اور صاف پانی جو ہے ایک سائڈ پہ آپ نے نکال لینا ہے۔ اس کے بعد کرنا یہ ہے کہ آپ نے جو شنگرف کی ڈلی ہوگی کپڑے میں باندھی ہوئی آپ نے اس کے اندر لٹکانی ہے، اور اس کے اندر اس طرح لٹکانی ہے کہ وہ زمین کے ساتھ بھی نہ لگے، اس مرتبان کے نیچے بھی نہ لگے، اور وہ درمیان میں اس کو لٹکانی ہے، اوپر سے اس مرتبان کا آپ نے منہ بند کر دینا ہے، اور اس کڑھائی کو آپ نے چولہے پر رکھنا ہے، اس کے نیچے آپ نے آگ جلا دینی ہے، وہ آگ اتنی زیادہ نہ ہو اور اتنی کم نہ ہو، درمیانی آنچ پہ آپ نے اس کو رکھ دینا ہے، اور رکھنے کے بعد آپ نے آگ جلا دینی ہے۔ اگر آپ کے ہاں گیس کی پرابلم ہے تو آپ نے یہ سلنڈر پہ کام کرنا ہے، اگر ویسے کریں تو جیسے سمجھے کہ گیس بند ہو رہا ہے تو آپ نے اس کو وہاں سے اتار کر سلنڈر پہ رکھ دینا ہے۔ اسی ترتیب کے ساتھ آپ نے یہ عمل کرنا ہے، آپ نے یہ 16 دن تک یہ مسلسل عمل یہ جاری رکھنا ہے، اور جیسے ہی وہ پیاز کا پانی
उसमें खुश्क होता है, जैसे ही आप समझते हैं कि वो कपड़े में जो डली है उससे पानी नीचे चला गया है या उससे नीचे जा रहा है, तो आपने उसके अंदर मज़ीद पानी और डाल देना है कि वो डली उसमें सिर्फ डूबी रहनी चाहिए। ठीक है, तो इसी तरतीब के साथ आपने ये अमल जारी रखना है। उसमें प्याज का पानी इतना डालना है, आपने जब पानी डालना है तो उस पानी का आपने वज़न कर लेना है। वज़न करना है, आपने पहले प्याज को कूटना है, अच्छे तरीके से उसका पानी निकालना है, आपने उसका वज़न करना है, वज़न करके आपने उसमें पानी डालना है। और वो पानी की जो मिक़दार होगी वो तकरीबन 60 किलो। यहाँ आकर आप कंफ्यूज होंगे, 60 किलो पानी, भाई ये तो बहुत ज़्यादा ख़र्चा है, ये तकरीबन 10,000 का ख़र्चा आपका आएगा। लेकिन आप 10,000 लगाने के बाद इससे कम व पेश जो है 1 लाख कमा सकते हैं। आप 1 लाख कमा सकते हैं इसके बहुत कम कीमत रख के। तो आपने अगर ये तैयार कर लिया तो सारी ज़िंदगी के लिए ये आपको काफ़ी हो जाएगा। जिसको आपने इसकी 5-7 खुराकें दे दी ना, वो सारी ज़िंदगी आपको दुआएं देगा कि भाई कमाल की चीज़ मुझे दे दी है। तो आपने इसी तरतीब के साथ आपने इसके अंदर 1.5 मन जो है ना प्याज का पानी उसमें जज़ब करना है, इतनी देर आपने उसको उसमें पकाना है। तो ये आपका 1.5 मन पानी जिस दिन उसमें मुकम्मल ख़त्म हो गया ना, उस दिन के बाद आपने शिंगरफ को उसमें से निकाल लेना है। निकालने के बाद आपने इसका सफ़ूफ़ कर लेना है। अच्छे तरीके से आपने इसको कूटना है, कर्ल में डालकर आपने इसकी तकरीबन 3-4 घंटे अच्छे तरीके से रगड़ाई करनी है, ताकि ये बिल्कुल सफ़ूफ़ बन जाए, बिल्कुल पाउडर फॉर्म में आ जाए। तो आपने ये आपका समझ लें कि ये आपका नुस्खा बिल्कुल तैयार है। अब अगली बात, ये करना क्या है, इसकी मिक़दार ख़ुराक आपको बताऊं तो ये सिर्फ़ 1 चावल है। 1 चावल से ज़्यादा इसकी खुराक नहीं देनी। अगर कोई नॉर्मल कंडीशन का मरीज़ है कि जिसको हल्की फुल्की, आप उसको आधा चावल दें। अगर किसकी ज़्यादा हालत बिल्कुल ही ख़राब है तो आपने उसको 1 चावल देनी है। मक्खन या मलाई के अंदर रखने के बाद आपने उसको ये देनी है। साथ में आपने आधा किलो उसको दूध पिलाना है और उसके साथ आपने उसको कम से कम 1 पाव, अगर ना हो सके तो आधा पाव देसी घी उसको साथ में पिलाना है। बेहद मुमसिक और मकव्वी है। इसके इस्तेमाल से आप सारी ज़िंदगी याद रखेंगे इंशाल्लाह। जो बंदा इसकी सिर्फ़ 7 खुराकें खा लेगा, इसके बाद ज़िंदगी भर किसी और दवाई की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। सिर्फ़ यही 7 खुराकें उसके लिए सारी ज़िंदगी के लिए काफ़ी हो जाएंगी इंशाल्लाह। आप ये बनाएं और साथ में ख़ुद इस्तेमाल करें, मरीज़ों को करवाएं, लोगों को इस्तेमाल करें और लोगों से दुआएं लें। इसके साथ आप इंशाल्लाह बेहतरीन अपना रिज़्क़ भी कमा सकते हैं। आपने बस ये 1 मरतबा नुस्खा तैयार करना है। 4 तोला का आपने नुस्खा तैयार करना है, तो आपका इससे जो है 1-2 साल गुजर जाएगा। तो आप बेहतरीन नुस्खा है, एक बार तैयार करें। आप ये ना सोचें कि इतना महंगा है, लेकिन अगर एक बार तैयार कर लिया ना तो ये समझ लें कि आपके लिए सोने के कुश्ते का मुकाबला करेगा इंशाल्लाह। मज़ीद वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ओपन कर दें, ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक आसानी से पहुंच जाए। इंशाल्लाह हम इस तरह की मज़ीद वीडियो अपलोड करेंगे। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।